अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सिजावल। आप देख रहे हैं अनजान टीवी। ये है हमारी ज़मीन, हमारा घर। आप इस प्लेनेट के किसी हिस्से पर रहते हैं। यहाँ पे कई तहजीबें पैदा हुई और वक्त गुजरने के बाद ख़त्म हो गई। हमारी ज़मीन का सरकमफेरेंस यानी इसके एक हिस्से से दूसरे हिस्से की गुलाई का सफ़र तकरीबन 40,075 किलोमीटर है। ये हमारे सूरज के करीब तीसरा सियारा है और सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा पांचवा सियारा। ये वाहिद एक ऐसा सियारा है जिसमें ज़िंदगी बढ़ने के लिए साजगार माहौल मौजूद है। साइंसदान खला में मौजूद अरबों खरबों गैलेक्सीज, सियारे, सितारों और सूरज को खोज चुके हैं, मगर इन्हें अब तक कहीं भी ज़िंदगी के आसार नहीं मिले। ज़मीन का डायामीटर है 12,742 किलोमीटर, जो सुनने में आपको अजीब लगे क्योंकि हमारी ज़मीन चाँद और सोलर सिस्टम के दूसरे सियारों से काफ़ी बड़ी भी है। लेकिन सवाल ये है, इस कायनात की सबसे डिस्कवर शुदा बड़ी चीज़ आखिर क्या है? तो जब हम इस कायनात में सबसे बड़े ऑब्जेक्ट को ढूंढने के सफ़र पर निकले तो हर गुज़रते वक्त के साथ हम पर हैरत के पहाड़ टूटते चले जाते हैं। ऐसे हैरत अंगेज़ इंकशाफात होते चले जाते हैं जिन पर यकीन करना मुश्किल है। इस वीडियो में हम अपनी ज़मीन के एनवायरनमेंट से बाहर निकल के कायनात में झांकने की कोशिश करेंगे और हम जानेंगे इस कायनात के सबसे बड़े डिस्कवर शुदा ऑब्जेक्ट को। एंड बिलीव मी, आप इसे मिस नहीं करना चाहेंगे। ये हम इंसानों को अपनी औकात याद दिलाता है कि इन्हें पैदा करने वाली ज़ात खुद कितनी बड़ी होगी। तो हमारे सोलर सिस्टम के सबसे बड़े सियारे का नाम है जुपिटर। ये ज़मीन से 60 करोड़ किलोमीटर दूर है। इतना बड़ा है कि हमारी ज़मीन जैसी 1300 ज़मीनें इसमें समा सकती है, लेकिन ज़मीन के मुकाबले इसका साइज़ सिर्फ 318 गुना बड़ा है। जुपिटर एक गैस साइट है, ये यानी हाइड्रोजन और हीलियम से मिलकर बना है, लेकिन ज़मीन के जैसे इसकी कोई ठोस सरफेस मौजूद ही नहीं जहाँ कोई इंसान या जानदार कदम रख सके। लेकिन क्या आप जानते हैं, जुपिटर का इतना बड़ा साइज़ हमारे सूरज के सामने एक छोटा सा नुक्ता नज़र आता है। सूरज में तकरीबन 1000 जुपिटर समा सकते हैं और हमारा सूरज ज़मीन से तकरीबन 13 लाख गुना बड़ा है। यानी सूरज में 13 लाख ज़मीनें समा सकती हैं। ये तो अभी शुरुआत है। हमारी मिल्की वे गैलेक्सी में सूरज से कहीं बड़े सितारे मौजूद हैं। अब तक का खोजा गया सबसे बड़ा सितारा UY सिकोटी, जो ज़मीन से 5100 लाइट ईयर की दूरी पर मौजूद है। यानी ज़मीन से इतना दूर अगर आप स्पीड ऑफ लाइट से भी सफ़र करें तो भी आपको 5100 साल लगेंगे। ये 2.37 बिलियन डाया किलोमीटर तक फैला हुआ है। ये इतना बड़ा है, हमारे सूरज जैसे 400 करोड़ सूरज इसमें आ सकते हैं। इसके एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक रोशनी को पहुंचने के लिए 2 घंटे लगते हैं। अगर इसका मवाजना ज़मीन से किया जाए तो ज़मीन इसके सामने एक एटम के ज़र्रे से भी छोटी है, क्योंकि UY सिकोटी में 650 खरब ज़मीनें समा सकती हैं। दोस्तों, कायनात में ये सितारा अब तक का खोजा गया सबसे बड़ा ऑब्जेक्ट नहीं है। क्यूज़ार नाम के ऐसे बड़े मैसिव ब्लैक होल मौजूद हैं जो दूसरे सितारों को खाकर अपना साइज़ बढ़ाते रहते हैं और इनसे निकलने वाली रोशनी कायनात की सबसे चमकदार रोशनी होती है। टोन 618 क्यूज़ार अब तक का खोजा गया सबसे ज़्यादा चमकदार क्यूज़ार है, जो कि ज़मीन से 3.7 मिलियन लाइट ईयर की दूरी पर मौजूद है, जिसकी चमक 140 खरब सितारों के बराबर है। यानी कुल 1000 गैलेक्सीज़ को भी मिला दें तब भी इसकी चमक उनके सामने मान पड़ जाएगी। इसका साइज़ 198 बिलियन किलोमीटर है और इंसानों के पास आज तक का सबसे तेज़ तरीन एयरक्राफ्ट, जिसे कहते हैं न्यू होराइज़न, इसे भी इसके एक किनारे से दूसरे किनारे तक जाने के लिए 400 साल लग जाएंगे। इस एक सिंगल ऑब्जेक्ट के अंदर UY सिकोटी जैसे 4.5 लाख सितारे समा सकते हैं। साइंस के एतबार से सबसे बड़े सिंगल ऑब्जेक्ट की बात की जाए तो इसका जवाब है क्यूज़ार टोन 168। पर अब हमें कायनात में इससे बड़े साइज़ के ऑब्जेक्ट को ढूंढना है तो वो हमें सिंगल साइज़ में नहीं बल्कि एक बहुत बड़े स्ट्रक्चर की शेप में मिलेंगे। यूनिवर्स में नेबुलाज ऐसी जगह होती हैं जहां गैस और डस्ट के बड़े बड़े बादल मुश्तमिल होते हैं और इन्हीं जगहों पर सितारे पैदा होते हैं।
اب تک کا سب سے بڑا نیبولا جو ہم انسانوں نے ڈسکور کیا وہ زمین سے 6500 سے 10,000 لائٹ ایئر کی دوری تک پھیلا ہوا ہے، جسے کرینا نیبولا کہتے ہیں۔ یہ نیبولا 460 لائٹ ایئر تک پھیلا ہوا ہے۔ اگر آپ اس کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک سفر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو سپیڈ آف لائٹ سے 460 سال سفر کرنا پڑے گا۔ یاد رہے، اس کائنات میں سپیڈ آف لائٹ سب سے تیز ترین سفر کر سکتی ہے، جو ایک سیکنڈ میں 3 لاکھ کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتی ہے، یعنی ایک سیکنڈ میں زمین کے 7 چکر لگاتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کیونینا نیبولا کیوزار ٹون 168 سے 22,000 گنا بڑا ہے، اور اس طرح کے تقریباً 3,000 نیبولاز ہماری ایک ملکی وے گلیکسی میں موجود ہیں، اور ہماری ملکی وے گلیکسی 1 لاکھ لائٹ ایئر کی دوری تک پھیلی ہوئی ہے، جس میں 500 ارب سٹار یا زمین میں موجود ریت کے ذروں سے بھی زیادہ سٹار موجود ہیں۔ یہ اتنی بڑی ہے کہ آج تک ہم انسان اس کی حقیقی اسپائرل شیپ کو بھی نہیں دیکھ پائے، اور نہ ہی دیکھ پائیں گے، بلکہ ہم نے اس کے آس پاس کی گلیکسیز کو دیکھ کر اس کی شیپ اور سائز کا اندازہ لگایا ہے۔ ملکی وے گلیکسی کرینا نیبولا سے 230 ٹائم بڑی ہے۔ ہماری اتنی بڑی گلیکسی یونیورس کے سائز کے سامنے کچھ بھی نہیں، کیونکہ اگر ہم سب سے بڑے سائز کی گلیکسی کی بات کریں تو IC 1101 کا جواب ہی نہیں، جو زمین سے 100 کروڑ لائٹ ایئر کی دوری پر موجود ہے اور اب تک کی کھوجی گئی سب سے بڑی گلیکسی ہے۔ یہ گلیکسی اتنی دور ہے کہ آج ہم انسان اسے ٹیلیسکوپ کی مدد سے دیکھ رہے ہیں، تو یعنی 100 سال پہلے کے ٹائم میں دیکھ رہے ہیں۔ یہ 40 لاکھ لائٹ ایئر کی دوری تک پھیلی ہوئی ہے، اور اس میں 100 ارب سے بھی زیادہ سٹار ہیں۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں ہزاروں گلیکسی مل کر ایک گروپ بناتے ہیں جنہیں گلیکسی کلسٹر کہتے ہیں، جبکہ کلسٹر بھی آپس میں مل کر ایک اسٹرکچر بناتے ہیں جنہیں سپر کلسٹر کہتے ہیں۔ جس سپر کلسٹر میں ہماری ملکی وے گلیکسی موجود ہے اسے ویگو سپر کلسٹر کہتے ہیں، اور یہ ویگو سپر کلسٹر 55 ملین لائٹ ایئر کی دوری تک پھیلا ہوا ہے، اور یہ لیناکیا سپر کلسٹر کا حصہ ہے جو کہ 250 ملین لائٹ ایئر کی دوری تک پھیلا ہوا ہے۔ لیکن اب تک کا کھوجا گیا سب سے بڑا سپر کلسٹر اسے کہتے ہیں کیلیم سپر کلسٹر، جو کہ 91 کروڑ لائٹ ایئر کی دوری تک پھیلا ہوا ہے۔ یہ لیناکیا سپر کلسٹر سے 1.7 ٹائم بڑا ہے، لیکن یونیورس میں اس کا سائز ریت کے ذرے کے برابر بھی نہیں، کیونکہ یونیورس میں اب تک کا کھوجا گیا سب سے بڑا اسٹرکچر 10 بلین لائٹ ایئر کی دوری تک پھیلا ہوا ہے۔ اگر آپ اس کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک سفر کریں سپیڈ آف لائٹ سے، تب بھی آپ کو 10 ارب سال لگ جائیں گے، جس کا نام ہے ہرکولس کرونا بوئیلس گریٹ وال۔ اس ایک سنگل اسٹرکچر کے اندر 10 ارب چھوٹی بڑی گلیکسی آسانی سے سما سکتی ہیں۔ اس طرح کے اربوں خربوں سپر کلسٹر جو کہ نقطوں کی شکل میں نظر آتے ہیں، ان سے مل کر ویزیبل یا آبزرویبل ہماری یونیورس بنی ہے، جس کا سائز ہے 99 بلین لائٹ ایئر۔ یہ کائنات کا وہ حصہ ہے جو اب تک ہم انسان جان پائے ہیں، کیونکہ اس کے پار کیا موجود ہے ہم نہیں جانتے۔ ہو سکتا ہے جس یونیورس کو ہم جانتے ہیں یہ صرف ایک گولف بال کے برابر ہو، جو زمین جیسے ایک بڑے اسٹرکچر کے اندر کہیں پہ رکھی گئی ہو۔ اس کے علاوہ ہماری سائنس میں ایک ملٹی ورس تھیوری بھی موجود ہے، جو یہ کہتی ہے ہماری یونیورس جیسی کئی اور یونیورس موجود ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور اب ان کا سائز کتنا ہے ہم نہیں جانتے۔ ہاں، اتنا جان گئے ہیں انہیں پیدا کرنے والی ذات خود کتنی بڑی ہے۔ قیامت کے دن جس کے ہاتھ میں 7 آسمان ہوں گے، یہی تو ہے اللہ اکبر کا اصل مطلب۔ مجھے امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اب میں ملوں گا ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔